बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम तक़ूलूना इन्ना इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात قالوا هودا أم أو نصارى Good. قل قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ومن أظلم नहीं, इसको लंबा नहीं करना, पेच है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से पढ़ो। أم أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون Good. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم फिर पढ़ो, यहाँ पे जज़म है, كسبتم शाबाश। ولا تسألون عما كانوا يعملون माशाअल्लाह, कांग्रेचुलेशन इब्राहिम, आपका आज जो है ना फर्स्ट पारा वो कंप्लीट हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह।